Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students and viewers. Welcome to my YouTube channel Digi Learner Point. ये जो असाइनमेंट है या GTP है, आई हैव नो एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन अबाउट दिस बिकॉज किसी मेरे व्यूअर्स या स्टूडेंट्स ने मुझे एज इट इज सेंड की है और उसके बाद मैंने उसको अपनी मर्ज़ी से ही एक असाइनमेंट नंबर 1 असाइन कर दिया है। अगर ये GTP है तो प्लीज़ करेक्ट करें और कमेंट सेक्शन में शेयर करें ताकि इसकी करेक्शन की जा सके और सबका फ़ायदा हो सके। तो असाइनमेंट का सोल्यूशन स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि ना मेरे सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करें बल्कि लाइक करें और शेयर करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें ताकि हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा कर सकें। तो चले हम अपने जो हमें सिनेरियो या सिचुएशन दी गई है उसको रीड आउट करते हैं, फिर उससे रिलेटेड जो रिक्वायरमेंट है उसका पढ़ने के बाद और समझने के बाद उसका आंसर देते हैं। करंट स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान यूजेस वेरियस monetary policy tools achieve the objective of stable economy। जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है वो मॉनेटरी पॉलिसी के मुख्तलिफ टूल्स को यूज़ करता है ताकि वो जो उसका मकसद है स्टेबल इकानमी को हासिल करे। दीज पॉलिसी टूल्स आर, जो वो मॉनेटरी पॉलिसी के टूल्स हैं वो कौन कौन से हैं, वो ये हैं। ओपन मार्केट ऑपरेशन है, इंटरेस्ट रेट पॉलिसी है, रिजर्व रिक्वायरमेंट है, डिस्काउंट रेट एंड क्रेडिट पॉलिसी। Monetary policy is designed and implemented to influence the amount of money and credit in the economy। कह रहे हैं कि जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसको इस तरह डिज़ाइन किया जाता है और इम्प्लीमेंट किया जाता है कि उसका जो असर होता है वो कहाँ जाता है, मनी, जो अमाउंट ऑफ मनी है उस पर और उसकी जो क्रेडिबिलिटी है यानी क्रेडिट जनरेशन जो है इकानमी में उस पर असर होता है। बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ मैनेजमेंट ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, मैनेजमेंट ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के तालिब इल्म होने की हैसियत से यू आर रिक्वायर्ड टू डिस्कस विच मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स इज आर मोस्ट इफेक्टिव टू कंट्रोल मनी सप्लाई इन द फॉलोइंग सिचुएशन। तो आपने मॉनेटरी पॉलिसी के जो टूल्स हैं एक या उससे ज़्यादा जो हैं कौन से ज़्यादा इफेक्टिव हैं तो वो मनी सप्लाई को कंट्रोल कर सकते हैं फॉलोइंग सिचुएशन में। वन ग्रेजुअली इंक्रीज डिक्रीज मनी सप्लाई इज रिक्वायर्ड, यानी कि जब आप उसको ग्रेजुअली मीन आहिस्ता आहिस्ता आपने जो मनी सप्लाई है उसमें उसको कंट्रोल करना है इन आइदर डायरेक्शन, या आप उसको इंक्रीज कर रहे होंगे या उसको आप डिक्रीज कर रहे होंगे। तो ग्रेजुअली है तो इट मीन्स इट टेक्स मोर पीरियड ऑफ टाइम स्पैन, यानी लॉन्ग रन का ये एक इशू है। तो चलें इसका आंसर देते हैं। तो इसमें मैं कौन सा यूज़ करूँगा, इसमें मैं रिजर्व रिक्वायरमेंट एंड क्रेडिट पॉलिसी, ये मैं इसका जो है इस पर मैं यूज़ करूँगा। हालांकि शॉर्ट टर्म के लिए भी जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है वो डिस्काउंट रेट को कंट्रोल करता है, कभी इंक्रीज कर देता है कभी डिक्रीज कर देता है। पहले डिस्काउंट रेट होता है फिर उसके बाद इंटरेस्ट रेट भी उस पर असर करता है। पॉलिसी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो अगर वो हुकूमत को पॉलिसी बनाती है लॉन्ग रन पॉलिसी तो वो भी एक लॉन्ग रन के हवाले से कंसिडर किया जाएगा, लेकिन जनरली इंटरेस्ट रेट पॉलिसी जो है और डिस्काउंट रेट जो है वो एज अ टूल यूज़ होते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन में, या ओपन मार्केट ऑपरेशन में कुछ और चीज़ें भी यूज़ होती हैं जो मैं नीचे डिस्कस करता हूँ। कैन टू चेंज द मनी सप्लाई इन द इकोनॉमी फ्रॉम द लॉन्ग रन परस्पेक्टिव, बैंक कम्स अप विद द फॉलोइंग टूल्स। क्या इकानमी में मनी सप्लाई को तब्दील करने की खातर यानी तवील अरसा के पर्सपेक्टिव में बैंक मंदरजार टूल का इस्तेमाल करता है। क्या चेंज इन रिजर्व रिक्वायरमेंट एंड क्रेडिट पॉलिसी। रिजर्व रिक्वायरमेंट क्या होती है कि एज पर रूल स्टेट बैंक कन्फाइन करता है हर कमर्शियल बैंक को अपने तमाम डिपॉजिट का कुछ पोर्शन 5%, 3%, इट वेरीज फ्राम कंट्री टू कंट्री, कि वो लाजमी तौर पर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास एज ए रिजर्व रखता है। इसको हम रिजर्व रिक्वायरमेंट कहते हैं। अगर रिजर्व रिक्वायरमेंट क्या है उसका टोटल 5%, तो अगर वो उसको क्या कहते हैं मनी सप्लाई को इंक्रीज करना चाहता है तो वो इस रिजर्व रिक्वायरमेंट को हो सकता है 5% से 3% पे ले आए। नेक्स्ट
3 ایئرس کے لیے، 4 ایئرس کے لیے، 5 ایئرس کے لیے. تو اس کا کیا رزلٹ ہوگا کہ جو کمرشل بینکنگ ہوگی ان کی لینڈنگ جو پاور اینڈ ابیلٹی ہے وہ انکریز ہو جائے گی اور وہ مزید کیپٹل جنریشن کر سکیں گے، جس کے نتیجے میں جو اکانومی میں ہے اماؤنٹ آف جو منی سپلائی ہے وہ انکریز ہو جائے گی. ان کیس آف اگر جو گورنمنٹ ہے وہ ایکسٹریکٹ کرنا چاہتی ہے یعنی منی سپلائی کو ڈرائی اپ کرنا چاہتی ہے اکانومی سے، تو وہ کیا کرے گی، اس ریشو کو ممکن ہے 5% سے 10% یا 8% پہ لے جائے فار نیکسٹ 4-3-5 ایئرس کے لیے. تو کیا ہوگا، ان کے پاس پیسہ کم ہو جائے گا، دے ہیو لیس منی ٹو لینڈ آؤٹ ان کے پاس، کمرشل بینک کے پاس. تو اس طرح کریڈٹ جو جنریشن ہے اس میں بھی اس کے پروسیس میں اس کی میں کمی آئے گی اور منی سپلائی کیا ہوگی، کم ہو جائے گی. ابھی آپ ریسنٹلی دیکھیں کہ آپ کریڈٹ پالیسی کے وجہ سے بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں آپ کو پتہ ہے مارگیج بیسس پہ لون دینے کا کوئی رواج نہیں ہے یا کوئی پالیسی نہیں ہے اس حوالے سے، لیکن کرنٹ گورنمنٹ نے ابھی اس میں بہت زیادہ تبدیلیاں لے کے آئے ہیں. اپنی ایک گارنٹی دی ہے، بیک اپ پہ کھڑے ہوئے ہیں بینک کمرشل بینک کی، تاکہ وہ گھروں کے لیے زیادہ سے زیادہ لون دے سکیں. اس لیے آپ دیکھیں ہاؤسنگ سیکٹر پاکستان میں گرو کر رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آرٹیفیشل جو انفلیشن ہے یا مہنگائی ہے وہ بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے. دوسری سچویشن کیا ہے، وین چینج ان منی سپلائی از ریکوائرڈ ان شارٹ ٹائم اسپین، یعنی جب مختصر دورانیے کے لیے اگر آپ منی سپلائی کو چینج کرنا چاہتے ہیں تو آپ کیا کرو گے. تو اس سلسلے میں ہم کیا کریں گے جی، پہلا ہم تھرو فالوئنگ ٹولز آف مانیٹری پالیسی بینکس چینجز دا اسٹیٹس آف دا منی سپلائی ان دا اکانومی فار شارٹ ٹائم اسپین. تو ان ٹولز کو یوز کرتے ہوئے جو بینک ہے مانیٹری پالیسی کے، وہ شارٹ ٹائم اسپین کے لیے منی سپلائی کو کے اسٹیٹس کو چینج کر سکتے ہیں یا اس کو انکریز کر سکتے ہیں یا ڈکریز کر سکتے ہیں. چینج ان انٹرسٹ ریٹ اینڈ ڈسکاؤنٹ ریٹ. اب کیا ہوتا ہے، آپ دیکھیں پاکستان میں ہر 2 ماہ کے بعد اسٹیٹ بینک آف پاکستان اپنی مانیٹری پالیسی یا انٹرسٹ ریٹس کے حوالے سے اناؤنسمنٹ کرتا ہے. بعض دفعہ اس کو بڑھا دیتا ہے، بعض دفعہ اس کو کیا کرتا ہے سسٹین رکھتا ہے، بعض دفعہ اس کو کم کر دیتا ہے. اگر ڈسکاؤنٹ ریٹ بڑھتا ہے تو اٹ مینس کیا کہتے ہیں جو بٹوین دا بینکس جو آپ کی ٹرانزیکشن ہوتی ہیں اس کا جو لینڈنگ ہے یا اس کے انٹرسٹ ایکسپینس چارجز ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں، وہ ایکسپینسو ہو جاتے ہیں. جب وہ ایکسپینسو ہوتے ہیں تو کیا ہوتی ہے، منی سپلائی جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اس طرح اس کے بعد جب انٹرسٹ ریٹ آپ جنرلی انٹرسٹ ریٹ آپ ڈکریز کرتے ہیں جنرل پبلک کے لیے، تو کیا ہوتے ہیں لوگ اپنا زیادہ سے زیادہ پیسہ ڈپازٹ کرنا شروع کرتے ہیں تاکہ وہ مارک اپ یا پروفٹ جو ہے اپنی بچت پہ سیونگ پہ حاصل کر سکے. اور دا سیم از ہیپننگ اف یو آر گوئنگ ٹو گو ان ریورس ڈائریکشن. اس کے بعد ہمارے پاس کیا ہے، تو یہ سپورٹ کرنی تھی، یہ میں نے سپورٹ کر دی یہاں. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ سولوشن سمجھ میں آیا ہوگا. اور اگر مزید یہ میں نے آپ کو ایک جنرل پرسپیکٹو میں بتایا ہے، مزید میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنی جا کے جو بک ہے یا لیکچرز کے ہینڈ ہوتے ہیں اس کو بھی تھوڑا سا ریڈ آؤٹ کر لیں. تھینکس فار واچنگ. السلام علیکم.